تو आबहार की मांगी थी, इतने फूल गिरे, कोई जगह ना बची मेरे आशियाने में। आज हमने अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम का दिलदादा बना दिया है। क्या तुमने कभी अखबार की रिपोर्ट पढ़ी कि अपने आप पे कभी मातम किया? सुनो, 1,65,000 मुस्लिम लड़कियों ने इंडियन अदालतों में एप्लीकेशन दाखिल किया है। डिमांड क्या है? धर्म परिवर्तन करके बॉयफ्रेंड से शादी करने का मुतालबा किया है। लानत है ऐसे माँ बाप पर जिनके घर में लड़की इस्लाम की फितरत पे जन्म ले रही है, मगर तेरे कल्चर ने उसे कुफ्र की तहलीज पे ले जाकर के खड़ा कर दिया है। और उस वक्त तक तेरी आंख नहीं खुलती है जब तक कोई बुरा वक्त नहीं आ जाता है। जब कहेंगे हुजूर पीर साहब क़िबला, हाफिज साहब क़िबला, हाजी साहब क़िबला, मेरी बेटी सुबह कॉलेज को गई, अभी पलट करके नहीं आई है, जरा कोई तावीज लिख दीजिए ताकि मेरी बेटी घर आ जाए। ये 500 रुपए वाला तावीज क्या काम करेगा जालिम, जब 25,000 वाला डबल सिम वाला तावीज तूने पहले ही दे दिया है। ऐ जाहिलो, गैर शादीशुदा लड़कियों के हाथ में मोबाइल दे देना ऐसे ही है जैसे डाकू के हाथ में तलवार दे देना है। इस्लाम नहीं कहता कि तुम अपने बच्चियों को तालीम मत दो। अरे हम तो ऐसे बाप के बेटे हैं जिन्हें हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहा जाता है। अल्लाह ने जिन्हें 7 लाख बोलियों का इल्म अता फरमाया था, हमने मना कब किया कि अपनी बच्ची को तुम मराठी मत पढ़ाओ? हमने कब मना किया अपनी बच्ची को कभी तुम इंग्लिश मत पढ़ाओ? मैं तो कहता हूं अगर अल्लाह तौफीक दे तो अपनी बेटियों को डॉक्टर बनाओ, डॉक्टर बनाओ, ताकि हमारी वो बहनें बच्चों के पैदाइश के बाद गैर मुस्लिम मर्दों के सामने जो बराना होकर इज्जत और आबरू नीलाम होती है, कम से कम इस्लाम की शहजादी आगे बढ़कर अपने बहन की इज्जत और आबरू पे चादर लगा। बेशक सुभान अल्लाह। कब कहता है कि अपने बच्चियों को तालीम मत दो, और उससे बेहतर ये है अपने बच्चियों को आलिमा बनाओ, अपने बच्चियों को फाजिला बनाओ, अपने बच्चों को आलिम बनाओ, अपने बच्चों को हाफिज बनाओ, अपने बच्चों को कारी बनाओ। आलम पनाह और ना सुल्तान जाएंगे, जन्नत में फकत साहिब ईमान जाएंगे। उस रास्ते पे फूल बिछाती है रहमत है जिस रास्ते से हाफिज कुरान जाएंगे। आज हमारा मॉडर्न नौजवान कुफ्र के नगमे गाता है, कुफ्र की बोली बोला करता है, कुफ्र के नगमे गुनगुनाता है। शारह बुखारी हजरत मुफ्ती शरीफुल हक साहब क़िबला अलैहि रहमत व रिज़वान ने 71 गानों पर रिसर्च करके फतवा लगाया है जिसका सुनना भी कुफ्र है, जिसका गाना भी कुफ्र है। ऐ मुसलमानों, जिस तरह तुम्हारे अमाल का सवाल कल क़यामत के दिन होगा, ऐसे ही तुम्हारे बच्चों के परवरिश का सवाल भी खुदा की बारगाह से तुम पर किया जाएगा। आज तुम्हारे बच्चे इस कदर आजाद हो चुके हैं। आज 71 गाने, वो तो 20 साल पहले रिसर्च किया था, अब तो मेरा दावा है कि 571 गाने आ चुके हैं जिनका सुनना भी कुफ्र है, जिनका गाना भी कुफ्र है। गाने के बोल खुदा जब भी जमीन पे आसमां से देखता होगा, ये गाना सुनना भी कुफ्र है, ये गाना गाना भी कुफ्र है। खुदा भी ना जाने तो हम कैसे जाने, इसका सुनना भी कुफ्र है, इसका गाना भी कुफ्र है। फुर्सत में बनाया होगा खुदा ने तुझको, इसका सुनना भी कुफ्र है, इसका गाना भी कुफ्र है। अगर हम ज्यादा गाएंगे और बताएंगे तो यही लोग होटलों में बैठकर कहेंगे लगता है मौलाना लोग रात भर गाना सुना करते हैं। अरे जाहिलो, हम गाना नहीं सुनकर तुम्हें सिराते मुस्तकीम पर ला करके गामजन करना चाहते हैं। और आज नौजवानों के मोबाइल में एक रिंगटोन गर्दिश कर रहा है, तुझमें रब दिखता है। अरे ओ बेहया, ये बेहया कुतिया जो जालिमा एक हीरोइन की शक्ल में है माजल्ला, चंद टकों पर अपनी इज्जत और आबरू को बेचने वाली औरत, उसमें माजल्ला तुझे रब दिखता है। ये रिंगटोन डिलीट कर दो, अगर सुने हो तो तौबा कर लो और कलमा पढ़ करके नबी के सच्चे गुलाम बन जाओ। अरे जालिम, उस जालिमा औरत में तुझे रब क्या दिखेगा? ऐ काश अपने माँ बाप के चेहरे को देखता तो खुदा की कसम इनके चेहरों में मेरे नबी फरमाते हैं जिसने अपने माँ बाप को एक मोहब्बत की नजर से देखा उसके नाम है अमाल में एक हज का सवाब। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत सही मुफ्ती साहब, माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
दुआ बहार की मांगी थी, इतने फूल गिरे, कोई जगह न बची मेरे आशियाने में। ऐ अर्श नशी फर्श नशीनों की खबर ले, अफलाक के साए में जमीनों की खबर ले। तूफान तलातुम के बहुत तेज हैं धारे, इस्लाम के कमजोर सफीनों की खबर ले। एक सरमाया खुदा ने आपको दिया है, जिसे हुजूर हाजी साहब क़िबला कहा जाता है। हजरात मुझ जैसे की रहनुमाई कर रहे हैं, अल्लाह ताला इन्हें उम्र खिजरी वक्त सिकंदरी अता फरमाए। दुआ बहार की मांगी थी, इतने फूल गिरे, कोई जगह न बची मेरे आशियाने में। इंशाअल्लाह उस टॉपिक पर मैं तुम्हें लेके करके चलूंगा, जिसे फजूल समझकर बुझा दिया तूने, वही चिराग जलाओ तो रोशनी होगी। ऐ मुसलमानों, चलते चलते थोड़ी देर के लिए एक टॉपिक और अभी बचा है इस्लाह के टॉपिक पर, उस पर भी गुफ्तगू करके फिर शेर मैसूर हजरत सुल्तान टीपू रहमतुल्लाह ताला अलैह के कैरेक्टर पर, उनकी जिंदगी पर चंद मिनट गुफ्तगू करूंगा। और ऐ दक्कन के मुसलमानों, यहाँ इस्लाम की जो पहाड़ें तुम्हें मिली हैं वो किसी और से नहीं, हुजूर हाफिज साहब क़िबला के कदमों के बरकत से मिली है। और इनसे पहले इस्लाम का जो झंडा यहाँ गड़ा है वो कोई और नहीं, मुजद्दिद इस्लाम हजरत सैयदना औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह ताला अलैह के कदम की बरकत है। ये वो लोग हैं जिस कदर से गुजरे हैं, वहां पे इनकलाब बपा कर दिया है, वहां पे इनकलाब बपा कर दिया है। आज हमारा मॉडर्न नौजवान है, गुफ्तगू भी मॉडर्न करता है, ये बाज़बान भी अंग्रेजी में बोला करता है, ये जानता ही नहीं है कि उर्दू किसको कहते हैं। मगर कान खोल करके सुन ले, हिंदुस्तान में इस्लाम अगर महफूज है किसी जबान में तो वो उर्दू जबान में महफूज है। अपने बच्चों को भी उर्दू पढ़ाओ, अपने बेटियों को भी उर्दू पढ़ाओ। आज हमारे घरों का माहौल कैसा बनता जा रहा है, तहजीब कैसे बनते जा रहे हैं, कल्चर कैसा बनता जा रहा है। हजरात हमारे घर में जब कोई बच्चा जन्म लेता है तो यही नौजवान लेकर हाफिज साहब क़िबला की खिदमत में, आलिम साहब क़िबला की खिदमत में आएगा। कहा हुजूर बेटा पैदा हुआ है, इसका जरा कोई नाम रख दीजिए। हुजूर हाफिज साहब क़िबला ने कहा इसका नाम गुलाम मोहम्मद रख दे। कहता ये तो बड़ा पुराना हो गया। हजरत ने फरमाया गुलाम नबी रख दे, ये तो और पुराना हो गया, जरा मॉडर्न बताइए, लेटेस्ट बताइए, हर जगह चलने वाला बताइए, जरा नया नाम बताइए। तो 3G रख दे, और मॉडर्न चाहता है तो 4G रख दे, और मॉडर्न चाहता है तो 5G रख दे, और मॉडर्न चाहता है तो PUBG रख दे। खबीस ये तो बाथरूम में भी चलता है। सुन मेरे नबी का फरमाने आली शान, जिस घर में मोहम्मद या अहमद नाम के लोग होते हैं उस घर की जियारत के लिए रहमत के फरिश्ते उतरा करते हैं। इसलिए अपने बच्चों का नाम मोहम्मद या अहमद रखा करो। सूफिया फरमाते हैं जिस बेटी का नाम फातिमा होगा, क़यामत के दिन खातून जन्नत के साथ उसे जन्नत अता कर दिया जाएगा। दुआ बहार की मांगी थी, इतने फूल गिरे, कोई जगह न बची मेरे आशियाने में। इसलिए अपने बच्चियों का नाम कनीज़े फातिमा रखा करो। आज नाम में भी बड़ा फैशन आया है, बेटे का नाम पप्पू है, लड्डू है, कल ये रगड़ा भी रखेगा, जलेबी भी रखेगा। बेटी का नाम हसीना है, नगीना है, जरीना है, किसी दिन कमीना भी रखेगा। इन बरकत वाले नामों को छोड़कर हंसने का मौका नहीं, रोने का मौका है। जिसे फजूल समझकर बुझा दिया तूने, वही चिराग जलाओ तो रोशनी होगी। हजरात ये इलाका शेरे दक्कन का है, ये इलाका हजरत सुल्तान टीपू का है, ये इलाका शेरे मैसूर का है। अब यही एक बात का इंकशाफ और सुन लो, शेरे मैसूर का जो हुलिया दिखाया गया है, जो चेहरा दिखाया गया है, जो रंगो रूप दिखाया गया है, ये अंग्रेज कुत्तों की खुली हुई गद्दारी है, ये अंग्रेजों की रियाकारी है। सुल्तान टीपू के चेहरे पर रसूलुल्लाह के सुन्नत वाली दाढ़ी थी, सुल्तान टीपू के चेहरे पर नबी की सुन्नत वाली दाढ़ी थी। इन जालिमों ने उनका हुलिया बदल करके बता दिया है कि तुम्हारा आइडियल ऐसा था, तुम्हारा रहनुमा ऐसा था, तुम्हारा कायद ऐसा था, तुम्हारा लीडर ऐसा था। इन जालिमों के कल्चर मत जाया करो। सुल्तान टीपू सिर्फ शहीद का नाम नहीं है, एक वली सिफत इंसान का नाम है। मज़ार पर जाने वाला दुआ करे तो उनके रूह की सदके में अल्लाह दुआओं को कबूल कर लेता है। वही सुल्तान टीपू है, अंग्रेजों को शिकस्त देने वाला सुल्तान टीपू। मगर जब जामे शहादत नोश करता है, 3 मरतबा मैंने उनके मजार पे हाजिरी दी है, वहां जाओ तो रोगटे खड़े हो जाया करते हैं। और क्यों ना खड़े हो जाए, आज कुत्ते भौंक रहे हैं,
سلطان ٹیپو غدار وطن تھا۔ او ظالموں، سلطان ٹیپو تو وہ مرد مجاہد تھا کہ انگریزوں کو للکار کر کے کہا تھا شیر کے ایک دن کی زندگی گیدڑ کے ہزارہ سال زندگی سے بہتر ہوا کرتی ہے۔ اس لیے اے دکن کے مسلمانوں، جیو تو ٹیپو سلطان جیسا مرد مجاہد بن کر کے جیو، مرو تو وفادار نبی بن کر کے مرو۔ سبحان اللہ۔ چلتے چلتے ہندوستان میں اسلام کب آیا، کس کے زمانے میں آیا، کس کے دور میں آیا، آج وہ تاریخ پلٹ کر کے میں آئینہ دکھانا چاہوں گا۔ جسے فضول سمجھ کر بجھا دیا تو نے، وہی چراغ جلاؤ تو روشنی ہوگی۔ ہندوستان میں اسلام کب آیا، کس کے زمانے میں آیا، کس کے دور میں آیا؟ کوئی لکھتا ہے محمد ابن قاسم کے زمانے میں آیا، کوئی لکھتا ہے محمود غزنوی کے زمانے میں آیا، کوئی لکھتا ہے سلطان ٹیپو کے زمانے میں آیا، کوئی لکھتا ہے سیدی آقائی مولائی غریب نواز کے زمانے میں آیا، کوئی لکھتا ہے حضرت سیدی سالار مسعود غازی کے زمانے میں آیا۔ بے شک ان نفوس قدسیہ نے اسلام کی نشر و اشاعت کی ہے، مگر سب سے پہلا جو حق ہے وہ سرکار غریب نواز کا حق ہے، جن کے ہاتھ سے اسلام پھلا پھولا فروغ پایا۔ مگر اے مسلمانوں، ہندوستان میں اسلام میرے نبی کے حیات ظاہری میں آیا، حیات پاکیزہ میں آیا۔ کیسے آیا وہ ذرا تاریخ سن لو اور اچھی طرح ذہن نشین کر لو۔ کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں۔ جبریل امی بولے، سدرا کے مکی بولے، تم سا نہ ہنسی دیکھا لاکھوں میں ہزاروں میں۔ اسلام کب آیا، کیسے آیا؟ وہ زمانہ یاد کرو جب کفار مکہ نے میرے نبی کو چیلنج کیا تھا اور کہا تھا واقعی اگر آپ نبی ہو تو چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھا دو۔ ایک اسکالر کو بلایا گیا تھا، پڑھے لکھے کو بلایا گیا تھا، جنہیں حضرت حبیب یمنی کہا جاتا ہے۔ حبیب یمنی کو بلایا۔ ابو جہل اپنے قوم کا سردار ہے، قوم کو اکٹھا کر کے لاتا ہے۔ کہاں لاتا ہے؟ خانہ کعبہ کے سامنے لاتا ہے۔ اسی خانہ کعبہ کے سامنے ایک پہاڑ ہے جسے کوہ ابو قبیس کہتے ہیں۔ اسی پہاڑ پر مسجد بلال کی وہ جگہ آج بھی موجود ہے جہاں میرے نبی کھڑے ہو کر چاند کو 2 ٹکڑے کیے تھے۔ 14ویں رات ہے، میرے نبی کو چیلنج کیا کہ واقعی اگر آپ نبی ہو تو چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھا دو۔ میرے نبی کھڑے ہو کر اپنے انگلی سے اشارہ کرتے ہیں، چاند 2 ٹکڑوں میں بٹ جاتا ہے، چاند پھٹ جاتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے پوری دنیا میں اندھیرا چھا گیا۔ حضرات پھر چاند آپس میں ضم ہو گیا۔ اس معجزے کو صرف مکے والوں نے نہیں دیکھا تھا، یمن کے لوگوں نے بھی دیکھا تھا، مصر کے لوگوں نے دیکھا تھا، شام کے لوگوں نے بھی دیکھا تھا، عراق کے لوگوں نے بھی دیکھا تھا۔ اور اے ہندوستانی مسلمانوں، ہندوستان میں 2 خوش نصیب راجاؤں نے بھی دیکھا تھا۔ ایک راجا کیرلا کا ہے جسے راجا سامری یا سمورن کہتے ہیں، تاریخ فرشتہ لکھتا ہے اس کے نام میں اختلاف ہے، راجا سامری یا سمورن ہے۔ اور ایک مدھ پردیش کا راجا ہے جسے راجا بھوج کہتے ہیں۔ یہ دونوں اپنے محل پہ ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ چندرما پھٹتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر یہ لوگ کانپ جاتے ہیں۔ جب صبح ہوتی ہے تو کیرلا کا راجا اپنے پنڈتوں کو بلاتا ہے، جوتشیوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے آج میں نے چندرما کو پھٹتے ہوئے دیکھا ہے، کہیں میرے لیے برا شگن تو نہیں ہے؟ تو اس کے علم کے کتاب پنڈتوں نے کھولا اور کہا مہاراج تیرے لیے کوئی برا شگن نہیں ہے، ہمارے علم کی کتاب کہتی ہے کہ مکے میں آخری پیغمبر جنم لے لیا ہے، جو اشارہ کرے گا تو چاند 2 ٹکڑوں میں بٹ جائے گا۔ اتنا سنتے ہی راجا سامری ایک کشتی تیار کرتا ہے اور نبی سے ملاقات کے لیے مکے کا سفر کرتا ہے، مگر کہتے ہیں جب یمن کے ساحل پر پہنچتا ہے تو اس کی کشتی ڈوب جاتی ہے۔ راجا سامری کا قصہ تو تمام ہو گیا، مگر آؤ ایک راجا اسی مدھ پردیش میں ایک شہر ہے جسے اندور کہا جاتا ہے، اندور سے 40 کلومیٹر کے دوری پر ایک شہر ہے جسے دھار کہا جاتا ہے۔ اسی دھار میں ایک دریائے چمیلی ہے، دریائے چمیلی کے ساحل پر راجا کے محل کے کھنڈرات آج بھی موجود ہیں۔ اسی راجا کا نام راجا بھوج تھا، اس نے بھی اپنے محل سے بیٹھ کر چاند کو پھٹتا ہوا جب دیکھا تھا۔ صبح ہوتی ہے، اس نے بھی جوتشیوں کو بلا کر کے کہا تھا ہمیں بتاؤ یہ چاند کیوں پھٹا؟ تب اس کے جوتشیوں نے
اس کے علم کے پنڈتوں نے کہا تھا اے مہاراج سنو، نہ تو تمہارا تختہ پلٹنے والا ہے، نہ تمہاری تاج چھننے والی ہے، نہ تم تباہ و برباد ہونے والے ہو۔ ہمارے علم کی کتاب کہتی ہے کہ مکے میں ایک نبی پیدا ہوگا جس کا نام محمد ابن عبداللہ ہوگا۔ جب وہ اعلان نبوت کرے گا اور اپنے انگلی سے اشارہ کرے گا تو چندرما کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ یہ سنتے ہی راجہ بھوج اپنے 5 کارندوں کو تیار کرتا ہے اور مکہ المکرمہ بھیجتا ہے۔ یہ 5 کارندے گئے اور میرے نبی سے ملاقات کیا۔ ان 5 کی قبریں بھی دھار میں موجود ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ صحابی کی قبر ہے، مگر وہ صحابی کی نہیں، مسلمان کی قبر ہے، اس لیے کہ وہاں ان لوگوں نے اپنے ایمان کا اظہار نہ کیا تھا۔ اے مسلمانوں، بتانا یہ چاہوں گا، یہ 5 گئے اور میرے نبی سے ملاقات کیا۔ میرے نبی نے فرمایا جاؤ، واپس جاؤ اور راجہ بھوج کو میرا پیغام دے دو اور کہہ دو وہ اسلام کا کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جائے۔ اگر راجہ بھوج اسلام قبول کرتا ہے تو اب اس کا نام بھوج نہیں ہوگا، اس کا نام عبداللہ ہوگا۔ یہ 5 آئے اور راجہ بھوج کو پیغام دیا۔ اتنا سننا ہی تھا، اپنے تخت کو چھوڑا، تاج کو چھوڑا، ایک جنگل میں آیا۔ اسی جنگل میں آج بھی راجہ بھوج کی قبر ہے اور وہیں پر اعلان کیا اے زمین و آسمان کے خدا، اے سارے جگ کے پالنہار، گواہ ہو جا ہم نے بت پرستی کو چھوڑ دیا اور تیرے پیغمبر کا کلمہ پڑھ کر کے ہم نے اسلام قبول کر لیا۔ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ راجہ بھوج اعلان کر رہا تھا میں نے مان لیا تیرا دین سچا ہے، تیرا رسول سچا ہے، تیرا قرآن سچا ہے، تیرے ماننے والے مسلمان سچے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں، ان موویوں سے دل مت بہلاؤ، ٹیلی ویژنوں سے دل مت بہلاؤ، ارے موقع ملے تو علماء کی صحبت میں آؤ، ہم تم کو بتائیں گے جنت ہے کسے کہتے۔ آپ بیٹھ ذرا ناداں ہم عشق کے ماروں میں، کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے ماروں میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، علماء اہل سنت زندہ باد، حافظ صاحب، صوفی صاحب زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول ماشاء اللہ۔ اللہ، ماشاء اللہ۔